हाँ, गले में तोख जाने वाली बात को हमको याद रखना है कि जो भी माल बचा कर रख लो, अगर इसका हिसाब लिया जाएगा या नहीं तो ये मेरे जन्नत में जाने का जरिया बनेगा या मेरे जवाबदही का जरिया बनेगा। अल्लाह ताला इसी के जरिए से जो है ना अजाब दे सकते हैं। अल्लाह ताला हमें महफूज रखे, हमारी जानों को, हमारे वक्त को और हमारे माल को निजात बनने का जरिया बनाए। आगे चलते हैं, आयत नंबर 181 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ने उन लोगों का कौल सुना जो कहते हैं कि अल्लाह फकीर है और हम गनी है, और इनकी ये बातें भी हम लिख लेंगे, और इससे पहले वो पैगंबरों को नहा कत्ल करते रहे हैं वो भी इनके नामाए आमाल में सबत है। जब फैसले का वक्त आएगा तो उस वक्त हम इनसे कहेंगे कि लो अब अजाब जहन्नुम का मजा चखो, ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है। वर्ड क्या है, देखिए कमाई वर्ड यहाँ पर अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया है कि, और आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं और अपने बंदों के लिए जालिम नहीं है, जो सजा के वो मुस्तहिक हैं, क्योंकि अल्लाह आदिल है, अल्लाह इंसाफ करने वाला है। दुनिया में जो उन्होंने शुरूर किए थे और जो है ना वो उनकी सजा है। अब जो वर्ड उन लोग इस्तेमाल कर रहे थे उसको इस्तेमाल किया है कि लक़द समिअल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन, उन लोगों ने नौज़बिल्लाह नौज़ल्लाह अल्लाह ताला को ये बोला कि अल्लाह नौज़बिल्लाह अल्लाह की राह में खर्च करना, अल्लाह की जहाद के लिए करना, अल्लाह की मस्जिदों के लिए करना, अरे कई को अल्लाह चाहे तो नहीं कर सकता था, अल्लाह फकीर, नौज़बिल्लाह इस तरीके के अल्फाज इस्तेमाल हो रहे थे। तो अल्लाह उन आयतों का जवाब इसकी समरी में और इसके अगर हम तफसीर में देखें, अल्लाह सुब्हाना ताला चाहता तो हर एक को सोने का निवाला खिला सकता, अल्लाह सुब्हाना चाहता तो हर एक को कवी, हर एक को मुस्तहकम बना सकता था। किसी को देकर आजमाया है, किसी को लेकर आजमाया है, और नहीं देकर आजमाया है, किसी को लेने वाला बनाया है। लेकिन हम समझते हैं कि लेने वाले की आजमाइश बड़ी है, लेकिन याद रखिए देने वाले माल वालों का बहुत कड़ा हिसाब होने वाला है, क्योंकि उनको आने के बाद में फिर अपना जो है ना माल अल्लाह की राह में खर्च भी करना है, क्योंकि उसके कंफर्ट तो हम एंजॉय कर रहे हैं हम तमाम लोग, लेकिन जब इसका जो है ना अल्लाह की राह में खर्च करने की बात आती है तो फिर हम कहीं ना कहीं बुखल करने लगते हैं। तो अल्लाह बहुत बड़ा खजाना है और अल्लाह ताला तमाम को दुनिया और आसमान के जमीन के खजाने हर एक इंडिविजुअल को भी अल्लाह अता करता है, तो उसकी रहमत में एक दिन का बराबर भी फर्क आने वाला नहीं है। और ये जालिम लोग अकल नहीं रखते थे और इस तरह की बातें करके आखिरत का अजाब मुहैया कर लेते हैं। उनको क्या जरूरत पड़ी, उन लोगों अपनापन मैनेज कर लेना काइंड ऑफ वर्ड्स भी कहीं हमारे को इन तरीके के लोगों में ना मुलविस कर दे। आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं 182 में, जो लोग कहते हैं कि अल्लाह ने हमको हिदायत कर दी है कि हम किसी को रसूल तस्लीम ना करें जब तक कि वो हमारे सामने ऐसी कुर्बानी ना करे जिसे गैब से आकर आग खा ले। उनसे कहो कि तुम्हारे पास मुझसे पहले बहुत से रसूल आ चुके हैं जो बहुत सी रोशन निशानियां लाए थे और वो निशानी भी लाए थे जिसका तुम जिक्र करते हो। फिर अगर ईमान लाने के लिए शर्त पेश करने में तुम सच्चे हो तो उन रसूलों को तुमने क्यों कत्ल किया। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये लोग तुम्हें झुटलाते हैं तो बहुत से रसूल तुमसे पहले झुटलाए जा चुके हैं। वो खुली खुली निशानियां, सहीफे, रोशनी बख्शने वाली किताबें लाए थे। आखिरकार हर शख्स को मरना है, इस चीज को हाईलाइट करिए, कुल्लू नफ्सिन जायक़तुल मौत, और तुम सब अपने अपने पूरे अजर कयामत के रोज पाने वाले हो। कामयाब दरअसल वो है, तमाम लोगों की भागदौड़ का है, सब लोग कामयाब होना चाहते हैं, मेरा बच्चा कामयाब हो जाए, मेरा शौहर कामयाब हो जाए, मैं कामयाब औरत बन जाऊं। तो अल्लाह ताला उसकी का सक्सेस बता रहे। कामयाब दरअसल वो है जो यहाँ नहीं, यहाँ का क्राइटेरिया क्या भी नहीं है, जो वहां दोज़ख से बच गए और जन्नत में दाखिल कर दिए गए। और रही ये दुनिया तो ये महज एक जाहिरी फरेब है। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, एक धोखे का सामान है। यहाँ की किसी की इज्जत, यहाँ की किसी की पोजीशन, यहाँ की किसी की प्रॉपर्टी, यहाँ की किसी की औलाद की, शौहर की, अपनी तरक्की, अपने डिग्रियां, अपने सर्टिफिकेट्स, अपने माल, अपने गाड़ियां डज नॉट डिफाइन सक्सेस। हु इज सक्सेसफुल पर्सन, हाँ बड़ा सक्सेसफुल है, उन्होंने वहां यूनिवर्सिटी में पढ़े, बच्चे बड़े सक्सेसफुल निकले। क्या सक्सेसफुल निकले? इज्जत भी नहीं कर रहे माँ बाप की। ये सक्सेस हो सकती है? नहीं हो सकती। असल सक्सेस क्या है? आज इस डेफिनेशन को हाईलाइट कर लिए, अल्लाह बोल रहा, क्रिएटर बोल रहा। असल सक्सेस क्या है? जो वहां आतिशे दोज़ख से बच गया। हज़रत उमर फरमाते हैं कि अगर मुझे इस चीज का ऐलान हो जाए कि मैं जन्नत में दाखिल और एक कदम ही अंदर गया और दूसरा नहीं गया तो भी मैं बहुत डरेवा रहूंगा,
काइंड ऑफ वर्ड्स उनके कौलों में मिलते हैं। तो इतना ज्यादा उन लोगों को ये था कि जन्नत के किसी कोने में भी जगह मिल जाए और सिर्फ दोज़ख की आग से मैं बच जाऊं, दैट्स इट। उससे चाहे तो मतलब जन्नत फिरदौस तो बहुत आला चीज है, खाली दोज़ख की आग, अल्लाह मेरे को इतनी कंफर्मेशन हो जाना कि मेरे को अल्लाह ताला दोज़ख से बचा ले। ये थे आखिरत के सौदे और ये मयार है सक्सेस का। ठीक, इस पर ज्यादा नहीं बात करेंगे, लेकिन कुल्लू नफ्सिन जायकातुल मौत पे इस पर हम अपनी बात को यहाँ पर हाईलाइट कर लेंगे कि अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, चाहे तुम इनकार करो। उन लोग शर्त मांग रहे थे, पिछली आयत में देख लिए, वो शर्त लाओ, ये शर्त लाओ, हमेशा से बोलते रहते हैं। उन लोगों को हम यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, सीरा में भी बहुत पढ़ चुके हैं, सूरह बकरा में भी हम उनके मुतालिबात पढ़ चुके हैं। अल्लाह ताला ऐसे गलत मुतालिबात को कहीं भी एक्सेप्ट नहीं करते। ठीक, और वो कोई भी निशानी अल्लाह ताला, ये किताब है भाई, अल्लाह ताला के रसूल है, मानना है आपको, यही तुम्हारे लिए निशानी है। आखिरत तक कोई भी निशानी जो है ना, अब कोई मिराकल्स अल्लाह ताला दिखाने वाले नहीं, किताब ही हमारा मिराकल है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत जिंदगी मुबारका ही हमारे लिए प्रोसेस हिदायत है। अब अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि ये तमाम चीजों से अगर हिदायत नहीं पकड़े तो अल्लाह ताला बोल रहे कुल्लू नफ्सिन जायकातुल मौत। मैं इसके नीचे अपना नाम लिखती हूँ और आप अपने लिए अपने नाम अगर अपनी किताबों में लिख सकते हैं तो जरूर लिखिए कि अल्लाह ताला मुझे बोल रहा है कि मुझे मरना है एक दिन, मुझे एक दिन मरना है। कैसा दिन रहेगा वो? नॉर्मल डे रहता, दूसरों के लिए कैसा? नॉर्मल डे, एक सन निकले हुआ है, सुबह हो रही, परिंदे उड़ रहे, सूरज निकल रहा, समंदर बह रहा और तमाम लोग अपनी ड्यूटियों की तरफ जा रहे हैं, लेडीज अपने कामों में बिजी हैं, बच्चे अपने स्कूल्स में बिजी हैं। किसको फर्क पड़ा? सिर्फ मेरे लिए। पूरी जिंदगी, पूरी कायनात अपनी ओन रूटीन में चल रही है, लेकिन वो मेरी रात मेरे लिए बहुत डिफरेंट रात होगी, क्योंकि मैं अपने बिस्तर को छोड़कर जमीन के अंदर एक अंधेरे गड़े में दुनिया की हकीकत को असली माने में समझ रही हूँ। वो दिन आने से पहले, वो मैसेजेस व्हाट्सएप पे रोटेट होने से पहले कि फलाम बिनते फलाम का इंतकाल हो चुका है और वो इस हालत में पाई गई है, इस तरह का मैसेज लोग मेरे और नाम आपके नाम पे दुआएं, स्टिकर्स, इन्ना लिल्लाही का पैगाम भेज रहे होंगे। किसी को कुछ नहीं फर्क होगा, कुछ लम्हे का जो है ना गम होगा, उसके बाद अपने अजीज को कुछ महीनों तक और कुछ सालों तक गम होगा और वो लोग भूल जाएंगे। फर्क पड़ेगा तो मुझे फर्क पड़ेगा, ना मैं कोई इबादत करने के लायक हूँ, ना मैं अपनी दौलत को सदका करने के लायक हूँ और ना मैं आकर अपने वारिसों को ये हिदायत कर सकूं कि मेरे लिए दुआ करें। सारे काम अभी करना है जब मैं जमीन के ऊपर हूँ। अभी मौत का मजा मैंने नहीं चखा है, खट्टा है, मीठा है, सुकून का है, गम का है। अल्लाह ताला हमारे लिए वो वक्त को आसान करे। आगे चलते हैं, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मुसलमानों तुम्हें माल और जान दोनों की आजमाइश पेश आकर रहेगी और तुम अहले किताब और मुशरिकीन से बहुत सी तकलीफदार बातें सुनोगे। अगर इन सब हालात में तुम सब्र और अजर और खुदा तरसी की रविश पर कायम रहो तो ये बड़े हौसले का काम है। इन अहले किताब को वो अहद में याद दिलाओ और अल्लाह ने इनसे लिया था कि तुम्हें किताब की तालीमात को लोगों में फैलाना होगा, इन्हें पोशीदा नहीं रखना होगा। मगर उन्होंने किताब को परते पुष्ट डाल दिया और थोड़ी कीमत पर इसे बेच डाला। कितना बुरा कारोबार है जो ये कर रहे हैं। तुम उन लोगों को अजाब से महफूज ना समझोगे, अपने करतूतों पर खुश हैं और चाहते हैं कि ऐसे कामों की तारीफ इन्हें हासिल हो जो फिल वाक़े उन्होंने नहीं किए हैं। हकीकत में इनके लिए दर्दनाक सजा तैयार है। जमीन और आसमान का मालिक अल्लाह है और इनकी कुदरत सब पर और इसकी कुदरत सब पर हावी है। 188 तक मैंने इसका तर्जुमा पढ़ लिया है। 186 से इसका देख लेते हैं कि अल्लाह ताला शायद फरमाता है वो मुशरिक हैं जो ये बातें सुन रहे हैं, इनके हालात मतलब क्रिटिसिज्म तो चलेगा और आजमाइश वगैरह तो अल्लाह ताला लेकर रहेंगे। इसको हमने सूरह बकरा की आयत में भी हमने वहां डिस्कस वलनब्लुवन्नकुम मिनल खौफि वल जुई, वो आयत में से है कि मुसलमान है, दुनिया में है, जन्नत हासिल करना है तो थोड़ी तकालीफ तो हमारे को करना ही पड़ेगा। बातें भी सुनना करते हैं, वो बातें भी बोलते हैं, वो क्रिटिसाइज भी करते हैं, हाँ बड़ी मुल्लानी बन रही, बड़ी हदीसा पढ़ने वाले होंगे, सडनली जो है ना ऐसा चूहे खाको बिल्ली जो है ना हज गुजारी, सही टाइप का क्रिटिसिज्म मिलेंगे बाहर से भी, मोस्टली अंदर से भी। करना क्या है? सबर करना है और खुदा तरसी की। अब ऐसी बोले अब देखो
मैं कर दूंगा, ऐसा नहीं। अगर अल्लाह के वास्ते कर रहे हैं, उन्हें जो बोल रहे हैं हमारे को सुनने नहीं आना, हम क्योंकि अल्लाह के वास्ते कर रहे हैं, और खुदा तरसी की रविश इख्तियार करते रहना है, और अल्लाह ताला पर बड़े हौसले का और ये जो है ना सबर से रहना, ये कोई इजी काम नहीं है, ऑब्वियसली ये बहुत बड़े आजमुल उमूर का काम है। इस्तिकामत से रहना, बातें सुन को भी पलट को बोल दिए, पलट कर जो है ना उनके ऊपर खड़े हो गए जहालत के लिए, अपने डिफेंस में, आप अपने प्रोटेक्शन में जो है ना तमीज और दायरे में अगर आप कर रहे हो तो दैट इज ओके, बट जहालत के साथ जहालत रवैया इस्लाम ने सीखा था। इग्नोर कर देना बेटर है। आगे अल्लाह ताला एक कौम का जिक्र कर रहा है, वही अखज़ल्लाहु मीसाक़ल लज़ीना, उन्होंने अहद लिया था। पहले लोगों की क्या क्या अहद लिए थे कि हम अल्लाह की किताब को, और उनको एक जिम्मेदारी दी गई थी कि तुम जो है ना लोगों तक इसको पहुंचाना है, तालीमात को तुम लोगों तक फैलाना होगा। ठीक, यहाँ पर है देखिए उतुल किताबा, ये जो वर्ड है वहां पर है, तुम्हारा लोगों से जो है ना किताब पहुंचानी होगी। उन्होंने क्या किया, इसे पोशीदा रखना, इसको पोशीदा नहीं रखना गया, मगर उन्होंने क्या रवैया अख्तियार किया, उसे पशे पुश्त डाल दिया, और थोड़ी कीमत पे, नहीं नहीं ऐसे पॉसिबल नहीं है, उन्होंने फला बहुत बड़ी पोजीशन वाला था और उन्होंने जिना कर लिया, तो ठीक है, तो उनका जिना का गुनाह यह है कि उनको खद्दे पे बिठा कर रौंड मारो। ऐसे बनी इसराइल हरकत करना शुरू कर दिए थे, तो इस पर अल्लाह ताला उनको क्रिटिसाइज कर रहा है। अब एज ए मुसलमान मैं इस आयत को पढ़ती हूँ, अल्लाह ताला मुझे और आपको उम्मत वस्त बना दिया है, पूरे पारे में, बकरा में, अल इमरान में पढ़ते आ रहे हैं। अब हम उम्मत वस्त है, हमारी जिम्मेदारी है। अब अपने आप को इस लाइन में रखो, देखे तो कैसी आयत दिख रही, देखिए जो अल्लाह ने इनसे लिया था कि तुम्हें किताब की तालीमात को लोगों तक फैलाना है, खैरुकुम कुंतुम खैरा उम्मतिन, है ना, वो हमारे ऊपर भी आयत आ चुकी है, सूरह अल इमरान आयत नंबर 110 में हम पढ़कर आ गए हैं कि तुम्हारे को अब लोगों को खैर की तरफ बनाना है, अल्लाह की किताब पहुंचाना है। तो हम क्या करें, इन्होंने इसे पोशीदा रखना, उसको पोशीदा नहीं रखना होगा। हम क्या करें, किताब पढ़ना, सुबह पढ़ो, इतना पढ़ा पढ़ को फूक लेना, शाम में सोने से पहले इतना पढ़ा पढ़ को फूक लेना, ठीक है। इसको इस तरीके की वसीयत, मरने के टाइम पे हाँ ये दुआ पढ़ना इजिली निकल को जाता, ऐसे काइंड ऑफ अगर इसे पढ़ने फूकने की किताब बना को रख लिए बोले तो ये काम नहीं होता। खुद भी अमल करना है, ज़ाब्ते हयात है कुरान, और लोगों तक पहुंचाना है। तो हम कौन से लेवल पे हैं, अपने आप को ट्रेस करना। सेकेंडली अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, उन लोगों ने क्या किया, पैसे पूछ डाल दिया और थोड़ी कीमत पर फतवे देना शुरू कर दिया। ऐसे नहीं होता, ठीक है छोड़ो, अल्लाह माफ करने वाले, काइंड ऑफ फतवे आलिमा देते थे, अब तो हम ही देना शुरू गए। तो अल्लाह ताला उनको बता रहा है कि कितना बुरा है कारोबार जो ये कर रहे हैं, ना खुद पढ़ रहे ना लोगों को पहुंचा रहे, और फिर फतवे दे लेते बैठी, कुछ भी नहीं होता, रहने लाइक लो, अल्लाह माफ करने वाला है, उतना सीरियस न खोलो। तो उन लोगों को अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि उन लोग अपने लिए क्या जमा कर रहे हैं, अजाब, ऐसे कामों की तारीफ। और फिर क्या है रवैया, बोले तो ऐसे कुछ भी काम नहीं करेंगे, लेकिन दे वांट क्रेडिट होना, मेरे को नाम मेरा पूरा ऊपर आना, मेरे कोई भी काम में कामयाबी होती है, कोई भी सक्सेसफुल होता तो मैं पकई बोल को मालूम होना, पूरे तरकारियां कौन काट को दिए, मसाले कौन को पीस को दिए, वो नहीं, दम कौन दिए, हाँ उन्होंने पकाए बोले, तो ऐसा आको काइंड ऑफ क्रेडिट लेने के हर मामले में। ऑफिसर्स में भी ऐसे कैरेक्टर्स देखे जाते हैं, और चीजें भी दूसरों के चीजों को लेकर अपना नुमाया जो है ना, अपना नाम लगा देना, दैट इज बहुत बुरी चीज है। ये अल्लाह ताला उन चीजों को बता रहे, और हकीकत में इनके लिए दर्दनाक सजा है। तो जिसका हक बनता है लोगों का हक देना भी हमारे को आना चाहिए। जमीन और आसमान का मालिक अल्लाह है, और उसकी खुदरत सब पर हावी है। बेशक तमाम चीजों का रब अल्लाह ही है, और वो तमाम चीजों का खुदरत रखता है। अब हमारा लास्ट का रुकू शुरू हो रहा है, जो ये आखिरी की आयतें हैं, आयत नंबर 190 से लेकर 200 तक जो है ना, ये बहुत ही प्यारी आयतें हैं, और इसकी जो है ना हदीसों में पता चलता है कि ये जो आयतें हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में तहज्जुद के वक्त पढ़ा करते थे। रात में तहज्जुद के वक्त, उस वक्त जब अल्लाह सुब्हाना ताला आसमान के पहले अर्श के ऊपर मतलब आते हैं, जलील अफरोज होते हैं, वर्ड है वो, तो वो वहां पर आते हैं, और जो है ना सुभान अल्लाह, जो भी दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला कबूल, कौन है जो मुझसे मांगे, है ना, वो हदीस वहां पर रिमाइंड कर लीजिए। तो उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बेहतरीन बशर हैं, और अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको हिकमत दी है, और उस वक्त उन्होंने ये आयत पढ़े। तो देयर इज समथिंग हिडन, अल्लाह ताला ने इसमें रखा है मैसेज, और इसमें दुआएं हैं, और इसमें अल्लाह ताला से बरकत मांगी गई है। अब रजब चल रहा है, अब एक बिदत हमारे रिवाज में आ गई है कि फला डेट को फला रात में जो है ना मेराज हुई थी, और हमारे को मेराज करना चाहिए। थोड़ा सा हम इस पर डिस्कस कर लेते हैं। पहले तो मेराज की अगर आप हिस्ट्री से डेट निकाल लीजिए, देयर इज लॉट ऑफ जो है ना, अब भी हम पढ़े ना सीरा, लास्ट मंथ
ہماری سیرہ میں معراج کا گزرا ہے، اگر آپ دیکھیں تو اس میں بہت زیادہ اختلافات ہیں کہ وہ ڈیٹ کون سی ایگزیکٹلی تھی. فرسٹ پوائنٹ. سیکنڈ پوائنٹ، معراج کب پیش ہوئی تھی؟ 10 ہجری میں، ہے نا، 10 یا 11 ہجری کے ہجرت سے پہلے پیش آئی تھی. تو اس وقت جب پیش آئی تھی نبوی دور میں، مکی دور کے آخری پیریڈ میں جب پیش آئی تھی، تو اس وقت سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر 11 سال مدینی زندگی گزارے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں خلیفہ کا دور گزرا، اس کے بعد میں تابعین، تابعین، کوئی بھی یہ ڈیٹ کو اسپیشل نہیں قرار دیا. یہ کہیں سے جو ہے نا کوئی غلط روایت کی وجہ سے جو ہے نا یہ بدعت آئی ہے. تو میں اور آپ ان آیتوں پر رک کر جو ہے نا یہاں پر دعا کرتے ہیں کہ ہر رات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک متبرک ہے، اور اسپیشلی رات کا آخری حصہ ہم لوگ تمام جو ہے نا دعا کرتے ہیں کہ ہم لوگ تمام جو ہے نا دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا 10th نبوت، کریکٹ ہجری بول دی تھی میں غلطی سے، 10th نبوت یعنی مکی لائف میں، تو اس میں جو ہے نا وہاں ہم لوگ یہ نیت کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ خیر کلیکٹ کرنے، کئی کچھ سال کی ایک ہی رات انتظار کرنا کیوں، ہاں جو ایک رات کی جو اسپیشل اللہ تعالیٰ بتائیں وہ پوری حدیث میں قرآنوں میں لیلۃ القدر ہے، اور لیلۃ القدر کی بھی ڈیٹ فکس نہیں ہے، وہ رمضان کے آخری عشرے میں تلاش کرو یا پھر جو ہے نا اس کے تاخراتوں میں تلاش کرو، تو اس کا بھی اسپیسیفک ڈیٹ نہیں ملتا. تو ہم یہاں پر اللہ تعالیٰ سے اپنی اصلاح کے لیے دعا کرتے ہیں. اب تک جو ہے نا ہم جو ہے نا غیر شعوری طور پہ، لا علمی طور پر اس میں ملوث تھے، تو ہم اللہ سے توبہ کرتے ہیں. ہم ایک رات کے بغیر ہم ہر رات کو تہجد میں اٹھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور اللہ سے مقبولیت کی امید کرتے ہیں. ٹھیک، چلیے دیکھتے ہیں آیتوں کی طرف آتے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں زمین اور آسمان کی پیدائش میں اور رات کے دن کے باری باری آنے میں ان ہوش مندوں کے لیے بہت نشانیاں ہیں جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہلہار میں خدا کو یاد کرتے ہیں اور آسمان اور زمین کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں. وہ بے اختیار بول اٹھتے ہیں پروردگار یہ سب کچھ تو نے فضول اور بے مقصد نہیں بنایا، تو پاک ہے تو پاک ہے اس سے کہ ابس کام کرے. بس اے رب ہمیں دوزخ کا آگ سے بچائے. پلیز آمین آمین بولتے جائیے میرے لیے، اور میں آپ کے لیے آمین کرتی ہوں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مبارک لمحات میں اور ان مبارک محفلوں میں فرشتوں کے ساتھ اللہ ہمارے حق میں یہ قبول عطا فرمائے. پیسہ رب تو ہمیں عذاب کے دوزخ کے عذاب سے بچا لے. تو نے جسے دوزخ میں ڈالا اسے در حقیقت بڑی ذلت اور رسوائی میں ڈال دیا ہے. دنیا کی ذلت کچھ بھی نہیں ہے، آخرت کی ذلت بہت بڑی اور رسوائی ہے. اور پھر اسے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا. پورے لوگ نہتے پریشان، چیزیں کون کس کو مدد کرے گا. دنیا میں تھوڑی سی پریشان ہوتی ہے، بھگدڑ ہو جاتی ہے تو ایسی بھاگتے ہیں، ایسا بھاگتے ہیں، کوئی کسی کو پلٹ کر دیکھنے والے نہیں رہتے. آخرت کی بھگدڑ میں کون میرے کو ہاتھ پکڑے گا، کون میرے کو نیکیاں دیں گا، کون میرے کو پلسرات کرے گا. اپنی اپنی نفسی کا عالم رہے گا. اللہ تعالیٰ اس وقت ہماری مدد فرمائے. مالک ہم نے پکارنے والے کو سنا کہ جو ایمان کی طرف بلاتا تھا اور کہتا تھا کہ اپنے رب کو مانو. پکارنے والے کے اخلاص کو ہم کو دیکھنا ہے کہ وہ اپنی طرف بلا رہا ہے، اپنی ذات کی طرف بلا رہا ہے یا کسی مخصوص چیزوں کی طرف بلا رہا ہے. نہیں، بلانے والے کو بلانا چاہیے اللہ کی طرف، اور جانے والے اور سننے والے کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کس طرف بلا رہا ہے. کسی بھی محفلوں میں دیکھنا چاہیے وہ اپنے آپ کو سپیریئر بتا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہمیں جوڑتا ہے. یہ بہت بڑا کرائٹیریا کہ ایمان کی طرف بلاتا تھا اور کہتا تھا کہ اپنے رب کو مانو. ہم نے اس کی دعوت قبول کر لی، ریئلی قبول کر لیا. کہیں ہم جڑ گئے ہیں، کہیں اپنی اصلاح کے لیے دوڑ میں لگ چکے ہیں؟ نہیں، تو پھر اس سے اچھا وقت کوئی بھی نہیں ہے. بس اے ہمارے آقا، جو قصور ہم سے ہوئے ہیں ان سے درگزر فرما، جو برائیاں ہم میں ہیں انہیں دور کر دے، اور ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ کر. دنیا بھر پارٹی شارٹی فیشن ٹرینڈ، اچانک کہاں سے نیک لوگ کو گروپ بنیں گے؟ دنیا میں ہمارے نیک لوگوں کا ساتھ رہا تو مرتے جب انہوں چاہتے ہیں. تو خاتمہ بالخیر کے لیے، خاتمہ جو ہے نا زندگی بھی خیر لوگوں کو سلیکٹ کرنا ہے. خداوند جو وعدہ تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے کیے ہیں ان کو ہمارے ساتھ پورا کر، اور قیامت کے دن میں ہمیں رسوائی میں نہ ڈال. بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں ہے. سب سے سچا وعدہ، سب سے سچے عہد میرے رب العزت کے ہیں. اگر ہم ان کی باتوں پہ مان لیں اور ان کے کہے پر چلے تو بہترین کامیابی ملنے والی ہے. جواب میں اتنا سب کچھ رات کے اندھیرے میں
اٹھ کر غور و فکر کر رہے. غور و فکر کرنے کے بعد میں کیا سمجھ میں آیا, ارے دنیا بہت بڑی چیز نہیں ہے بھائی, یہ پوری بے مقصد نہیں پیدا کرے اللہ تعالیٰ, اس کا تو بہت بڑا پلاننگ ہے اور اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے. اور یہ فن فلیکس, پارٹی, سیلیبریشن, ٹائم پاس, یہ پوری چیزیں نہیں ہے, بلکہ مجھے رجوع کرنا چاہیے. عقل آ رہی رات کے اندھیرے میں, پھر انہوں کیا مانگ رہے, عقل آ گئی اور مفکر بن گئے اور غور فکر کرنے والے کیا مانگنا شروع کرے. کیا مانگنا تہجد میں اٹھ کو, کیا دعا مانگنا, سب سے بہترین دعا استغفار کی دعا. یہاں پہ دیکھیے کیا مانگ رہے ہو نا, سمیعنا منادیا للایمان آمنوا بربکم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. مانگنے کی سب سے اچھی چیز اپنے لیے مغفرت مانگنا ہے. دنیا کی تمام چیزیں اللہ دے دے گا, لیکن ہم کو اسپیشلی جو مانگنا ہے مغفرت کی دعائیں مانگنا ہے. کیونکہ جب استغفار پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سورہ نوح میں بتاتے ہیں کہ استغفار کی برکت کیسی ہے, کہ اللہ تعالیٰ اوپر سے نیچے سے نہریں, جب ہم نیکیوں میں بڑھ جاتے ہیں اور ہمارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اللہ ہمارے پر خیر نازل فرماتا ہے. تو استغفار کی بہت زیادہ برکت ہے, یہ اس دعاؤں سے ہم کو مل رہا ہے. اور نبی فرماتے تھے, ان آیتوں کو تلاوت فرماتے تھے. تو سبحان اللہ, مجھے اور آپ کو بھی اس کو سنت کو اپنانے کی کوشش کرنا ہے. جواب میں یہ تمام چیزیں ماننے والے نے مانگ لیا, تو جواب میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, دیکھیے جواب میں ان کے رب نے فرمایا, میں تم میں سے کسی کے عمل کو ضائع کرنے والا نہیں ہوں. سبحان اللہ, معاف کر دوں گا, کوئی بات نہیں, تم میرے بندے ہیں, ویسا نہیں. تمہارے عمل جو کر رہے ہیں, تم جو نیک کام کر رہے ہیں دن بھر میں, اس کو میں ضائع نہیں کروں گا. عمل کی شرط سبحان اللہ, خواہ مرد ہو یا عورت ہو, تم سب ایک دوسرے کے ہم جنس ہو. لہٰذا جن لوگوں نے میرے خاطر اپنے وطن چھوڑے, جو میری راہ میں اپنے گھروں سے نکالے گئے, ستائے گئے اور میرے لیے لڑے, یعنی جدوجہد کی اور مارے گئے, اور ان سب کے قصور معاف کر دوں گا. بڑی بڑی قربانیاں دے, دن بھر تھکے ہارے لوگ ہیں جو رات میں اٹھ کر تہجد میں کھڑے ہیں, انہوں نے کیا کیا چیزیں برداشت کی دن میں, دن بھر سوتے رہے, کریٹیسائز کرتے رہے, ٹی وی واچ کرتے رہے, ٹائم پاس کرتے رہے, گناہ کرتے رہے. ویسے لوگ نہیں ہیں یہ جو اللہ کے قریب اٹھنے والے رات کے لوگ ہیں, وہ دن میں بھی مشقت کرنے والے ہیں. سیدھا کیریکٹرسٹک اللہ تعالیٰ جو ڈسکس کرے, اللہ کی راہ میں وطن چھوڑے, کیا ہم گھر چھوڑنے تیار ہیں, کیا ہم اپنی تھوڑی دیر کے لیے مشغولیت چھوڑنے تیار ہیں, ہم اپنے آپ کو یہاں پر رکھیں. اپنے گھروں سے نکالے گئے, ستائے گئے, میرے لیے لڑے, میرے لیے مارے گئے, ان کے سب قصور معاف کر دوں گا, اور انہیں ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, اور ان کے اجر, ان کی جزا ہے کہ اللہ کے یہاں, اور بہترین جزا اللہ ہی کے پاس ہے. کون ہمارے کو کیا انعام دیں گے, کون ہمارے کو کیا تعریف کریں گے, کون ہمارے کو کتنا بھی بڑا پرائم منسٹر رہا تو انہیں کتنا انعام ہمارے کو دیں گا, کیا نوبل پرائزز, کیا یہ دنیا کی چیزیں. کئی ایسے لوگ ہم دیکھیں گے کہ ان کے ٹرافیز بھرے پڑے ہیں, ان کے بینک بیلنس پڑے ہوئے ہیں, ان کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے. نہ انہوں نے دنیا میں ایسی حسرت والی زندگی, ایسی حسرت والی موت ہم اپنے لیے نہیں چھوڑیں گے. آج سے کمر بس لیں, آج سے میرا جو کچھ ہے میرا اللہ رب العزت کے لیے, اور یہ سودے اللہ کے لیے کرنا ہے. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا کی ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کو چلت پھرت تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈال. ہم تو اتر رہے ہیں, اتنے پریشانی آ رہے ہیں, انہوں دیکھو ان فرعون لے لو, قارون لے لو, کیا مست ہے, کیا چیزیں ہیں, اس سے بڑے تو آج کے دولت مند نہیں تھے ان لوگوں کے زمانے کے کمپیریزن دیکھا تو. لیکن ان کی چلت پھرت دیکھو, پریشان نہیں ہونا, یہ محض چند روزہ زندگی کا لطف ہے, پھر یہ سب جہنم میں جائیں گے, یہ بدترین جائے قرار ہے. ٹھیک, انہوں نماز نہیں پڑھے, انہوں وہ نہیں کرے, انہوں یہ نہیں کرے, اللہ نہیں بولا, تو کبھی دے کر, دینے والی آزمائش بہت بڑی ہے, یاد رکھیے. اپنی آزمائش میں مبتلا ہو کر اللہ کی عبادت سے میں دور ہو رہی ہوں, سمجھے نا, یہ دولت آج میرے لیے آزمائش ہے. سمجھے کہ دولت نعمت بھی ہو سکتی, دولت آزمائش بھی ہو سکتی ہے. وہ دولت جو میں اللہ کی راہ میں خرچ کروں گی, اللہ کا علم حاصل کرنے, اللہ کا قرب حاصل کرنے, لوگوں کو اللہ کے دین سے جوڑنے کے لیے, وہ دولت رشک کے قابل ہے. وہ دولت, وہ آسائش, وہ لگژری, وہ خوشیاں جو مجھے رب سے دور کرے, وہ یقین مانیے وہ آزمائے. اللہ کسی کو دے کر آزماتا ہے تو اللہ کسی کو لے کر آزماتا ہے. برعکس اس کے جو اللہ اپنے رب سے ڈرتے, اللہ سے جو اس کے برعکس اس کے جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں, ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے. اللہ کی طرف سے یہ سامان ضیافت ہے, اس کے لیے ہے, اور یہ جو کچھ اللہ کے پاس ہے نیک لوگوں کے لیے وہی سب سے بہتر ہے. اہل کتاب میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں, اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری طرف بھیجی گئی ہے.
اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اس سے پہلے خود ان کی طرف بھیجی گئی تھی، اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں اور اللہ کی آیات کو تھوڑی سی قیمت پر بیچ دیتے، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور اللہ حساب چکانے میں دیر نہیں لگاتا۔ یقین مانیے آج تک کوئی بھی دے کر خیرات کر کر جو چیریٹی کر کر بھوکا نہیں مرا، اللہ کی راہ میں دیں گے تو اللہ دنیا میں بھی برکت دیتا۔ آپ صدقہ کر کے دیکھیے، اللہ تعالیٰ ضرور کسی نہ کسی فارم میں کر کے ہم کو ضرور برکت سے نوازتا ہے۔ جو بخیلی کر کو بچاتے نا تو ان کا مال میں جو ہے نا رکاوٹ ہو جاتی ہے اور دینے والوں کو اللہ تعالیٰ بہت دیتا۔ ٹھیک، یہ بات یہاں پر ہم لے لیتے ہیں ان شارٹ۔ آگے اللہ تعالیٰ آخری آیت ہے جو اس اللہ تعالیٰ میں سورہ کی کیا بڑا، صبر سے کام لو۔ تھیم کیا لے کر چلے تھے پورے سورے کی؟ اقامت دین کے طریقہ کار، کیسا کرنا ہے، کیا کرنا ہے، اس راہ میں صبر سے کام لینا ہے، باطل پرستوں کے مقابلے میں پامردگی دکھانا ہے یعنی ہمت، حق کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہنا ہے اور اللہ سے ڈرتے رہو، امید ہے کہ فلاح پاؤ گے۔ تقوی ہر چیز کے ایسا لگتا نمک کے بغیر کوئی بھی سالن نپکتا نہیں، کوئی بھی نیکی رہندے، کوئی بھی معاملہ رہندے، کوئی بھی ریلیشن رہنے تقوی کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ پورے کام کر رہے ہیں، صبر بھی کر رہے ہیں، عبد بھی کرو، اللہ کا ڈر اس نہیں، تقوی کرتے کرتے یعنی اسٹرائیو کرتے کرتے بھی اللہ کا ڈر سے نکل گیا، وہاں بھی جا کو فتنہ پھیلانا، اس کے خلاف وہ بات کرے، ان نہیں رہے سامنے ان کے خلاف یہ بولے، کائنڈ آف فتنہ پیدا ہو جاتا۔ تو بیسک انگریڈینٹ جو بیلنس کرتا ہر چیز کو وہ تقوی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں تو اسی لیے اس کے کتاب کے قرآن کے اگر پیش لفظ میں جو انہوں نے لکھے ہیں مفسرین نے لکھا ہے، اس میں کیا لکھے، مطلوب جو قرآن ہے وہ متقی انسان ہے، کہ ہم یہ پڑھ کر سیکھ کر ہر چیز میں نماز پڑھیں اللہ دیکھ رہا، ڈنڈی نہیں ماننا، جلدی جلدی اٹھنا نہیں، وضو کا خیال رکھنا، پاکی کا خیال رکھنا، ریلیشن شپ میں، معاملات میں، ڈیلنگ میں، لوگوں سے دعوت دینے نکل رہے ہیں، پردے کا خیال، چیزوں میں، ہر چیز میں۔ رمضان کیا سکھاتا ہے، لعلکم تتقون، روزہ بھی میں جو آپ کو ٹریننگ دے رہا ہے۔ سبحان اللہ، تقوی پہ بات ہونی ہی چاہیے، انشاءاللہ بہت جلد ہم اس پہ ایک بات رکھتے ہیں ڈیٹیل میں۔ ابھی ہمارا یہ ٹائم شارٹ ہے تو ہم اسے آگے چلتے ہیں، ٹھیک۔ تو یہاں پر سورۃ آل عمران ہماری کمپلیٹ ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی غلطی ہوئی اسے معاف فرمائے اور ہمیں سے اور ایک بار اور کئی بار جو ہے نا اسے ڈیٹیل میں پڑھنے کا توفیق دے، زندگی کی مہلت دے، تاکہ ہم پلٹ کر ان آیتوں پہ غور کریں، پھر سے اپنی زندگی میں اسے نئے سرے سے پھرنے کی کوشش کریں۔ آگے چلتے ہیں